बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिक अल-हुज्जत इब्न अल-हसन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि फी हाज़िहि साअत व फी कुल्लि साअत वलिय्यन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरन व दलीलन व इना हत्ता तुस्किनहु व ज़कतहु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब्ब मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रज आलि मुहम्मद। या काइम आलि मुहम्मद अल अजल अल अजल अल अजल। या काइम आलि मुहम्मद अल अजल अल अजल अल अजल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, बर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद कर सलावत। उलमा चढ़ो किताब ने बानी आंदा सफे मातम बिछाया, मौला कबूल फरमावे। हसन काज़मी दे मौला जिंदगी दराज फरमा। सलाम शाहजी दी, राजू शाहजी दी, या सब भाई मैं आ गए बस मैं नहीं ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੂੰ ਪੜਨਾ ਨਹੀਂ नहीं मैं 10 मिनट पढ़ूं। ਹਾਂ 10 ਮਿੰਟ तवज्जो है भाई, मौला इन्हां दी जिंदगी दराज फरमा। ये मेहनत कोशिश कावश अपनी मारगाह इच कबूल व मकबूल। हैदर की अदावत तुझे कर देती है अंधा। बोलना जड़ा वाला चल बैठे जरूर बोले जी जनाब इमरान पढ़या नहीं कलमा। हैदर की अदावत तुझे कर देती है अंधा। तुम तोड़ने लगते हो शरीयत के भरम को और इमरान को काफिर कहा। इतना भी न सोचा बैतुल्लाह ने रास्ता दिया काफिर के हरम को। क्या बात है भाई, जिंदगी सरकार कलमा कौन है? सरकार इमरान किस अजमत दे मालिक इन बादशाह जनाब इमरान सगी साहब। मौला थोड़ी जिंदगी दराज फरमावे। बड़े मोहब्बत करेंगे मौला इन्हों दे पोतरे दी जिंदगी दराज। सरकार इमरान की फजीलत सुनाना चाहिए रमीज भाई। अपने अबरू से जमाने को चलाने वाला, जिन्होंने अबरू दी समझ आई है। अपने अबरू सागरी से जमाने को चलाने वाला बंदा वेखना है कि अली वली अल्लाह इथों पढ़दा है ते उन्हां बोलिया ते दुख लगी सी। फर्दे सानी ते शमसी साहब पूरी तवज्जो चाह रहे हैं। अपने अबरू से जमाने को चलाने वाला, जिसमें तौहीद को है चलना सिखाने वाला। क्या बात है शायरी साहब सलाम में भाई। कौन है सरकार इमरान? जिसमें तौहीद को है। क्या बात है जी, जिंदाबाद। हाथ बुलंद करो बोलो हैदरी। जिसके शानों पे नबी और अली बैठे हैं। अल्लाह वास्ते भाई गौर करना, जिंदगी दराज हो शाह जी। जिसके शानों पे नबी और अली बैठे हैं, वज़न वहदत को है इमरान उठाने। क्या बात है भाई, क्या बात है डॉक्टर साहब, थोड़ी क्या बात है। जिंदाबाद जिंदाबाद। सारे हाथ बुलंद करो बोलो हैदरी। ये हुण सारे किस का सदका खाने 5 12 14 का तो साढ़े अहले सुन्नत भेरा इतना नलैन सजा दिन सकी सर सके से को पूछिए ना वो नलैन क्यों लाइए तो अगवासी ये क्यों लाई इतने तो नलैन बनाइए और किसी का सदका खाने हुण बंदा वेखना है। पूरी तवज्जो चाह रहे हैं इसे दा। जिसकी नालैन कसद का ये जहां खाता है, जिसकी नालैन कसद का ये जहां खाता है, उस मोहम्मद को है इमरान खिलाने। क्या बात है भाई, थोड़ी जिंदगी हो हाथ बुलंद करो हैदरी। बड़ी
شیر اگلے سال تک کتھے نقش ہوئے آدھے جی میں بسم اللہ کریں خیر ہوئے مولا رچ برکت عطا فرماوے حیدر پھر پڑھئے جی مراج شاہ جی پھر پڑھ دینے سارے دے پروگرام میں ہاتھ بلند کرو بولو حیدری جس کی نالین قصد کا یہ جہاں کھاتا ہے جس کی نالین قصد کا یہ جہاں کھاتا ہے اس محمد کو ہے مہران کھلانے بڑھ جی شیر توڑے کو دعا کرنا چاہ رہے رمیز بھیرا مولا زندگی اندراز فرماوے مولا بخت اضافہ فرمائے باندی بھائی آتھے نعوذ باللہ سرکار عمران کلمہ نہیں پڑھے سکتے سے میں تینوں دساں ضرورت کیڑی آئی کلمہ پڑھنے تے ضرورت ہی کوئی نہیں آئی کیا ضرورت اسے ہے در کے وہ کلمہ پڑھتا کیا ضرورت اسے ہے در کے وہ کلمہ پڑھتا میرا عمران تو ہے کلمہ بنانے جی نہیں میں بس ایک شعر رکھ لوں بس زندگی دراز ہوئے عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی میں ایک وینڈ کرنا میرے بعد سیدادہ بیٹھے آج اے بھی پریوی رجب میرا دل لے ایک زندان آخر اللہ ذاکر پڑھ سی ایک زندان دی گل میں سنانا چاہ رہا ہوں ایک زندان سیدہ تو سیدہ جتنے سید بیٹھے معافی مندرہ جو شاید سیدہ نو زندان کھا گئے ایک زندان دی گل آخر اللہ ذاکر کرے سی ایک زندان دی گل چاند شاید میں سنانا چاہ رہا ہوں راکھ سار میڈے سینے تے دکھ پیو کو سنے دی ہاں میں بڑھڑی تھی گئی ہاں بابے کو نسے دی ہاں صدقے سید بڑی سوڑی آئی کی تھے شام دے زندان حسین دے 4 سالہ دی زخمی کنالی تھی ریت بابا جی ستی ہوئی آئی جناب سجاد بابے دا سار گھن کے آئے آدن مسوم جاد بابا بلن آئی اللہ واسطے ذہن زندان اس کے نوات ریت ستی ہوئی آئی آگ کھلیے ایویں بھائی ودا کیا دیئے سجاد رکھ سار میڈے سینے تے دکھ پیو کو سنے دی ہاں ہو میں بڑھڑی تھی گئی ہاں بابے کو نسے دی ہاں شام دے زندان حسین دے زخمی کرنا لدی بابے دا سار ہتھاں تے آئے ایوڑے کے آدھے بابا ڈیک سئی ہوڑ ہائے گھومے کرے جی میں مسو بچہ دیئے ایوے ہتھاں تے سار بابے دا امداد بھرا ہتھاں تے سار آئی ڈیک کے آدھے بابا ڈیک سئی بابا تڑے قاتلنے میں کوئی اتنا مارا ہے میری دید بھی موک گئی ہے ہر پاسے ادھارا جویں اکبر کو لاتا ہے سجاد گلیں دیا زندان چکئی واری میں چھڑ چھڑویں دیا آخری وائن چھوڑ دیتا میں سارا مجھے آخری وائن جی امیر دی ہوئے تے بھامے غریب دی دو چیزاں معاف نہیں کریں رمیز بھیرا ایک پہ کے گھر دید
تے ایک کفا گھارا دیئے پہ کہ گھارا دیئے نہ دیئے پھراوہ کو بڑھیں دی پیو کو بڑھیں دیئے آجے بابا صدقے میرے بھرا ہر شاید معاف کرے سو لیکن میں نو کفن ضرور دیوئی ہے شام دے زندہ آوے حسین دے زخمی کرنا لگی ایوے بابے نے پاس رہ کے آدھیے سجا